अस्सलाम वालेकुम। PIDAG के डिजिटल से मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की ज़ेर सदारत आज़ाद जम्मू कश्मीर काबीना का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में काबीना ने आज़ाद कश्मीर की मसाजिद में जहां मीटर नस्ब हैं वहां बिजली बिल्लात की 200 यूनिट की हद तक माफ़ करने और तलाक रजिस्ट्रेशन फीस की मंजूरी दे दी। इजलास में आज़ाद जम्मू कश्मीर काबीना के गुज़श्ता होने वाले इजलास में होने वाले फैसलों की तौसीक दी गई। आज़ाद जम्मू कश्मीर काबीना ने तलाक रजिस्ट्रेशन फीस, आज़ाद कश्मीर की मसाजिद में जहां मीटर नस्ब हैं वहां बिजली बिलात की 200 यूनिट की हद तक माफ करने की मंजूरी दे दी। काबीना ने महकमा औकाफ की राइट साइजिंग की मंजूरी के अलावा वज़ीर हुकूमत सरदार आमिर अल्ताफ खान की सरबराही में कमेटी तश्कील देने की मंजूरी भी दी। कमेटी में चौधरी यासिर सुल्तान, अहमद रजा कादरी और चौधरी कासिम मजीद शामिल हैं। कमेटी 7 दिन में अपनी रिपोर्ट काबीना को पेश करेगी। काबीना ने आज़ाद जम्मू कश्मीर क्रिमिनल लॉ में तरमीम, आज़ाद कश्मीर महकमा बरकियात में राइट साइजिंग की भी मंजूरी दे दी। इजलास में काबीना ने आज़ाद कश्मीर बिल्डिंग कंट्रोल एक्ट 2024 को असेंबली में मंजूरी के लिए पेश करने की भी मंजूरी दी। काबीना ने आज़ाद कश्मीर महकमा तालीम एक जामे ट्रांसफर पॉलिसी की सिफारिशात 7 दिन में काबीना में पेश करने का फैसला किया है। आज़ाद जम्मू कश्मीर काबीना के इजलास में लंगरपुरा और छोटा सैटेलाइट टाउन्स में गैर कानूनी अलॉटमेंट के हवाले से पेश होने वाली रिपोर्ट पर वजीर हुकूमत मियां अब्दुल वहीद की सरबराही में एक कमेटी की मंजूरी दे दी गई। कमेटी में चौधरी मोहम्मद रशीद, अहमद रजा कादरी और सेक्रेटरी PBH शामिल होंगे। कमेटी अपनी सिफारिशात 1 माह में मुकम्मल करते हुए काबीना में पेश करेगी। काबीना ने पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तानी जेवलाइन थ्रोअर अरशद नदीम को तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। आज़ाद जम्मू कश्मीर काबीना ने वजीर आजम आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की ज़ेर सदारत काबीना के इजलास में मुतअद्दिद करारदादें भी मंजूर की गईं। करारदादों में फ़लस्तीनी जदोजहद आज़ादी के रहनुमा इस्माइल हनिया के इसराइली हमले में शहादत की शदीद तरीन अल्फाज में मज़म्मत और यौम इस्तिसाल पर पाकिस्तानी कौम की जानिब से अपने कश्मीरी भाइयों के साथ बेमिसाल यकजहती के इजहार पर उन्हें खिराज तहसीन पेश किया गया। आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक की ज़ेर सदारत काबीना के इजलास में मुतादिद करारदादें भी मंजूर की गईं, जिनमें कहा गया है कि काबीना का ये इजलास फ़लस्तीनी जिदोजहद आज़ादी के रहनुमा इस्माइल हनिया की इसराइली हमले में शहादत की शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। इसराइल ने हत्या फ़लस्तीनियों पर जो मजालिम ढा रहा है और मुसलसल बमबारी के जरिए उन्हें शहीद और इनके अमलाक को जो नुकसान पहुँचा रहा है, इससे इंसानियत सिसक रही है। इजलास अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। इजलास इस्माइल हनिया को सलाम अक़ीदत पेश करता है, जो जिद्दोजहद आज़ादी फ़लस्तीन के लिए अपनी और अपने खानदान की कुर्बानी पेश करते हुए अमर हो गए। इजलास यौम इस्तिसाल पर पाकिस्तानी कौम की जानिब से अपने कश्मीरी भाइयों के साथ बेमिसाल यकजहती के इजहार पर उन्हें खराज तहसीन पेश करता है। भारत ने एक तरफा इक़दाम के जरिए कश्मीर की खसूसी हैसियत को खत्म किया, जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी थी। भारत मकबूजा कश्मीर में आबादी के तनासुब को तब्दील करने के लिए धड़ाधड़ गैर रियासती बाशिंदों को डोमिसाइल जारी कर रहा है। आलमी बरादरी को चाहिए कि वो भारत के इक़दामात का नोटिस ले। यौम इस्तिसाल के मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कानून साज असम्बली से खिताब किया और जिद्दोजहद आज़ादी में मसरूफ़ कश्मीरियों की अखलाकी, सफारती और सियासी हमायत का इयादा किया, जिससे कश्मीरियों के हौसले बुलंद हुए। इजलास फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से तहरीक आज़ादी कश्मीर में बरसरे पेकार कश्मीरियों की हमायत पर इनका शुक्रिया अदा करता है। पाक फौज और कश्मीरी अवाम यकजान दो कालिब हैं। LOC पर तैनात पाक फौज हमारे माथे का झूमर है। सारी कौम, खासकर कंट्रोल लाइन पर बसने वाले कश्मीरी, अपनी पाक फौज की पुश्त पर हैं। इजलास दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शहीद होने वाले पाक फौज के अफसरान, एहलकारान और दीगर सिक्योरिटी इदारों के अफसरान और एहलकारों को खराज अकीदत पेश करता है। इजलास पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तानी जेवलाइन थ्रोअर अरशद नदीम को तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करता है। इजलास वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के अवाम दोस्त इक़दामात पर उन्हें खराज तहसीन पेश करता है। चौधरी अनवारुल हक ने बतौर वज़ीर आज़म गवर्नेंस के निज़ाम को बदल कर रख दिया है। इनकी कफ़ायत शारी, बेहतरीन तर्ज हुक्मरानी, अवाम की फलाह व बहबूद के इक़दामात, 10 अरब की लागत से शुरू किए जाने वाला सोशल प्रोटेक्शन फंड जैसे इक़दामात शामिल हैं। इजलास वज़ीर आज़म पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए इस अज़्म का इरादा करता है कि आज़ाद कश्मीर की तरक्की और लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काबीना इनकी पुश्त पर है।
وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا ہے کہ حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے مشن پر گامزن ہے۔ تعلیم، صحت اور سیاحت سمیت عوام کو تمام بنیادی سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر چودھری انوار الحق کی زیر صدارت آزاد جموں کشمیر کابینہ کا 27واں اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ریاست کی تعمیر و ترقی اور خوشحالی کے لیے حکومت تمام ممکنہ وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلا تفریق احتساب پر یقین رکھتا ہوں اور ریاست میں میرٹ کا نظام بحال کر دیا ہے اور اس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کو حقیقی معنوں میں ایک فلاحی ریاست بنایا جائے گا۔ انہوں نے وزراء سے کہا کہ وہ اپنے اپنے حلقوں میں ترقیاتی کاموں کی خود مانیٹرنگ کریں تاکہ سرکاری رقوم صحیح انداز میں خرچ ہو۔ عوام کے ٹیکس کی ایک ایک پائی کی حفاظت کی جائے گی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی پیرس اولمپکس میں پاکستانی جیویلین تھرور ارشد ندیم کو تاریخی کامیابی پر مبارکباد۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ارشد ندیم نے گولڈ میڈل جیت کر دنیا بھر میں پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر چودھری انوار الحق نے پیرس اولمپکس میں پاکستانی جیویلین تھرور ارشد ندیم کو تاریخی کامیابی پر مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ارشد ندیم نے پاکستان کے لیے اولمپک کی تاریخ میں 40 سال بعد گولڈ میڈل جیت کر دنیا بھر میں پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے اور اس تاریخی کامیابی پر کشمیری قوم کی جانب سے ارشد ندیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ اولمپک کی 118 سالہ تاریخ میں منفرد ریکارڈ بنانے پر ارشد ندیم مبارکباد کے مستحق ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ارشد ندیم کی ناقابل فراموش کامیابی سخت محنت کا نتیجہ ہے اور نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ آزاد جموں کشمیر کے قائم مقام صدر چودھری لطیف اکبر کی پیرس اولمپکس میں پاکستانی جیویلین تھرور ارشد ندیم کی تاریخی کامیابی پر انہیں مبارکباد۔ قائم مقام صدر ریاست نے کہا کہ ارشد ندیم نے سبز ہلالی پرچم کو دنیا میں بلند کر دیا۔ آزاد جموں کشمیر کے قائم مقام صدر چودھری لطیف اکبر نے پیرس اولمپکس میں پاکستانی جیویلین تھرور ارشد ندیم کی تاریخی کامیابی پر انہیں مبارکباد دی ہے۔ اپنے تہنیتی پیغام میں انہوں نے کہا کہ ارشد ندیم نے سبز ہلالی پرچم کو دنیا بھر میں بلند کر دیا۔ ارشد ندیم قوم کے حقیقی ہیرو ہیں۔ ارشد ندیم کی کامیابی پر کشمیری عوام میں مسرت کی لہر دوڑ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ارشد ندیم کی کامیابی سخت محنت کا نتیجہ ہے۔ ارشد ندیم نوجوانوں کے لیے رول ماڈل ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، وزیر برائے ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن آزاد کشمیر دیوان علی خان چغتائی کی زیر صدارت محکمہ تعلیم سکولز کا اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں سرکاری سکولز میں میٹرک کے حالیہ نتائج پر اطمینان کا اظہار کیا گیا اور آزاد کشمیر کی تاریخ میں پہلی بار 86% نتائج آنے پر تمام سٹیک ہولڈرز کو مبارکباد پیش کی گئی۔ وزیر برائے ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن آزاد کشمیر دیوان علی خان چغتائی کی زیر صدارت محکمہ تعلیم سکولز کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں شاندار نتائج دینے والے اساتذہ کرام اور سربراہان ادارہ جات کو اعزازی شیلڈز اور سرٹیفکیٹس دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ نتائج کی مزید بہتری کے لیے کم نتائج دینے والے ادارہ جات کے سربراہان اور معلمینوں اور معلمات کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ کم نتائج دینے والے ادارہ جات کے سربراہان کی سالانہ انکریمنٹ بند کرنے اور معلمین اور معلمات کو معطل کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر برائے ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن دیوان علی خان چغتائی نے کہا کہ کسی بھی ادارے یا معاشرے کی بہتری کے لیے ضروری ہے کہ وہاں پر سزا اور جزا کا برابر قانون نافذ کیا جائے۔ جہاں سزا اور جزا نہیں ہوتی وہ معاشرے اور ادارے تباہی کی جانب چلے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جہاں اچھے نتائج دینے والے سربراہان ادارہ جات اور معلمین اور معلمات کی حوصلہ افزائی کی جائے گی، وہاں کم نتائج دینے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ اجلاس میں سیکرٹری ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن اور لوکل گورنمنٹ اور دیہی ترقی رزاق احمد ندیم، سینئر ایڈیشنل سیکرٹری سید سلیم گردیزی، ناظم اعلیٰ مردانہ سید طالب حسین شاہ، ناظم اعلیٰ نسواں تسنیم گل، ایڈیشنل سیکرٹری راجہ خالد سلیم، ایڈیشنل سیکرٹری طاہر مسعود چغتائی، ڈویژنل ڈائریکٹر قاضی جلیل جلالی، ڈویژنل ڈائریکٹر پروین اختر اور محکمہ تعلیم سکولز کے اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ پی آئی ڈی ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس فالو کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔